अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नईम कुरैशी। किसी ने बिल्कुल ठीक कहा था कि दुनिया हज़रत ईसा का इंतज़ार कर रही है, लेकिन मुस्लिम लीग नून हज़रत फ़ाइज़ ईसा का इंतज़ार कर रही थी। और उनकी इंतज़ार की ये घड़ियाँ पिछले साल सितंबर में ख़त्म हो गई थी, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फ़ाइज़ ईसा साहब ने नज़ूल फरमाया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और आज साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली भी इसके साथ ही ख़त्म हो गई। मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान की अदालतों से मफरूर थे, भगोड़े थे। 4 साल से उन्हें पाकिस्तान की इन्हीं अदालतों ने मफरूर करार दिया हुआ था। वो अदालतों से झूठ बोलकर इलाज के बहाने लंदन गए थे। लेकिन आज मियाँ नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट की एक लार्जर बेंच ने 7 अरकान पर मुश्तमिल ये बेंच था, जिसकी सरबराही खुद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कर रहे थे। 6-1 से ये फैसला कर दिया गया। जस्टिस याहिया आफरीदी ने इससे इख्तलाफ किया, वो ये नाअहली ख़त्म करने के हक़ में नहीं थे। अब सूरत ये है कि आज के बाद पाकिस्तान के आइन में जो एक छोटी सी रुकावट थी वो भी ख़त्म हो गई है। चोरी करने वालों के ख़िलाफ़, डाके डालने वालों के ख़िलाफ़, करप्शन करने वालों के ख़िलाफ़, कौमी ख़जाने की लूटमार करने वालों के ख़िलाफ़, कौमी ख़जाने को ज़ाती मलकियत समझ के इस्तेमाल करने वालों के ख़िलाफ़, टीटी करने वालों के ख़िलाफ़ जो एक रुकावट थी वो भी ख़त्म हो गई है। आज पाकिस्तान में जिन लोगों पर झूठे पर्चे कायम किए गए, झूठे मुकदमात कायम किए, जिनको सज़ाएं भी नहीं दी गई, वो इंतखाब के लिए नाअहल करार दिए जा रहे हैं। और दूसरी तरफ वो लोग जिन्हें पाकिस्तान की अदालतों ने नाअहल करार दिया, जिन्होंने अकामे लिए हुए थे वज़ारत उज़्मा के दौर में, उन्हें आज अहल कर दिया गया। उनको चौथी बार वज़ीर आज़म बनाया जाने के लिए माहौल बनाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई के वकील जब जाते हैं तो चीफ जस्टिस साहब उनकी बात नहीं सुनते। 20% वकला बोलते हैं, 80% तो चीफ जस्टिस साहब खुद बोलते रहते हैं। लेकिन नवाज शरीफ की नाअहली के ख़िलाफ़ जो समाअत हो रही थी, तो आप उनकी कंपोजिशन देखें, आप उनका तामुल देखें, आप उनके चेहरे की मुस्कुराहट देखने के लायक होती है। बदकिस्मती से मुझे इस वक्त इस बेंच को देख के वो हम ख्याल बेंच का ख्याल आ गया, जिसके बारे में वो इतनी बातें किया करते थे। बहरतौर जी, उनकी नाअहली ख़त्म हो गई है और अब वो फिर अहल हो गए हैं इस बात के लिए कि वो पाकिस्तान के ख़जाने को इत्मीनान के साथ लूट सकें अपने ख़ानदान के साथ मिलके। देखिए, 1985 से पहले पाकिस्तान में इतनी करप्शन नहीं थी। तमाम सीनियर सहाफ़ी, तमाम सियासी मुबस्सिर इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि करप्शन का जो तूफ़ान पाकिस्तान में आया वो 1985 के गैर जमाती इंतखाबात के बाद आया। इससे पहले भुट्टो साहब की काबीना के वज़रा पे करप्शन के इतने इल्ज़ामात कभी नहीं लगे। उनकी काबीना में जे रहीम जैसे लोग थे, डॉक्टर मुबशिर हसन जैसे लोग थे, खुर्शीद हसन मीर थे, रफ़ी रज़ा थे। इन लोगों पे करप्शन के कभी इल्ज़ाम नहीं लगे थे, ख़ुद भुट्टो साहब पे भी नहीं लगे थे। सन 85 में नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आला पंजाब बनने के लिए छांगा मांगा ईजाद किया, तमाम अरकान को छांगा मांगा ले गए थे। वहाँ से इन्होंने करप्शन का आगाज़ किया, लोगों को ख़रीदना शुरू किया। उसके बाद जरदारी साहब की ज़ात गिरामी वारिद होती है बेनज़ीर भुट्टो के दौर में। वो करप्शन को 4 चांद लगा देते हैं, वो इसे एक इंडस्ट्री की शक्ल दे देते हैं, वो एक सिस्टम बना देते हैं करप्शन के लिए, जो उनकी ज़ात से वाबस्ता है, जो उनके पसंदीदा पुलिस अफसरान आजकल बताते रहते हैं। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान के अवाम के पैसे को लूटा, पाकिस्तान के बाहर अपनी जायदादें बनाई, अपने बच्चों के कारोबार कराए, उन्हीं घरों में जाके रहते हैं और जब उनकी रसीदें मांगी जाएं तो वो देने से इनकार करते हैं।
لیکن کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کے اداروں میں ہی انہیں سہولت کار مل جاتے ہیں جو انہیں دوبارہ ان کاموں کے لیے اہل کر دیتے ہیں۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے عوام 8 فروری کو اگر انتخابات ہوتے ہیں تو وہ سب کو دکھا دیں گے اور بتا دیں گے کہ اب ایسے کرپٹ لوگ دوبارہ اقتدار میں آنے والے نہیں ہیں، عوام انہیں ووٹ دینے والے نہیں ہیں۔ اس حقیقت کا ان سب کو معلوم ہے۔ تو یہ تو آج سپریم کورٹ کی صورتحال تھی اور میاں نواز شریف صاحب کا یہ فیصلہ نہیں تھا۔ چوتھی بار انہیں وزیر اعظم بنانا ہے۔ یہ فیصلہ پاکستان کے بچے کو پہلے سے پتا تھا، ہر شخص کو پتا تھا کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں جب بینچ بنے گا تو اس کا فیصلہ کیا ہوگا۔ بدقسمتی یہ بھی ہے ہمارے ملک کے فیصلوں کا پہلے سے پتا ہوتا ہے، لیکن پاکستان کے عوام ان تمام منصوبوں پر 8 تاریخ کو پانی پھیر دیں گے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ اکانومسٹ کی اشاعت نے اور عمران صاحب کے آرٹیکل نے ان کے مخالفین کو، آپ یقین کیجئے میں سوچتا رہا کہ کیا لفظ استعمال کروں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ عمران صاحب کے مخالفین کو زندہ درگور کر دیا ہے، کیونکہ ان کے آرٹیکل نے ہر طرح کے ریکارڈ کو بریک کر دیا ہے، اکانومسٹ کے اپنے ریکارڈ کو بریک کر دیا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس ایسے آرٹیکل کو اتنی بڑی تعداد میں، یعنی کروڑوں کی تعداد میں پڑھا گیا ہو، لاکھوں کی تعداد میں لائکنگ ملی ہو، لاکھوں کی تعداد میں ریٹویٹس ہوں، کبھی ایسا نہیں ہوتا۔ دنیا کے بڑے بڑے سربراہان مملکت اس میگزین میں لکھ چکے ہیں، لیکن کبھی ایسے ریکارڈ قائم نہیں ہوئے۔ اور اس کے برعکس ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے ہاں یہ نام نہاد غیر آئینی، غیر قانونی جو نگران حکومت ہے، اس کے وزیر اطلاعات اور جیل حکام کی مسخریاں ہی ختم ہونے میں نہیں آ رہی ہیں، جبکہ آج عمران خان صاحب نے وکلا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے اس آرٹیکل کو آن کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ میں نے ڈکٹیٹ کرایا تھا اور اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے، میری ایک تقریر بھی آنے والی ہے جلد ہی، لہٰذا وزیر اطلاعات جو ہیں ان کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، حکام کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، یہ ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ جو ان کا اصل کام ہے نگرانوں کا، وہ یہ کرنے سے قاصر ہے۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ کے علم ہے کہ الیکشن سے بھاگ چکے ہیں۔ اب ان کے سمدھی گورنر خیبر پختونخوا غلام علی صاحب جو ہیں، انہوں نے بھی بیان بازی شروع کر دی ہے۔ وہ بھی الیکشن کمیشن پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، پریشرائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ ظاہر ہے کہ جو لگے بندے بہانے ہیں کہ صاحب موسم ایسا ہو جائے گا، موسم ویسا ہو جائے گا، سیکورٹی کا معاملہ ہے، اس کا معاملہ ہے، اس کا معاملہ ہے۔ یہ سیکورٹی دینا بھی تو اس نام نہاد نگران حکومت کا کام ہے، سیکورٹی اداروں کا یہ کام ہے۔ اس سے بہت برے حالات میں بھی پاکستان میں الیکشن ہوئے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں جاوید چودھری کے مطابق 90% ووٹ عمران صاحب کا ہے، لہٰذا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بلوچستان سے ایک سیٹ پر اپنے کاغذات جمع کرانے کے لیے مجبور ہو گئے۔ انہیں معلوم ہے کہ ہمیں 2 سیٹیں بھی نہیں ملیں گی، اور ڈیرہ اسماعیل خان سے امین گنڈا پور کے نومینیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ ہو گئے ہیں۔ انہیں اچھی طرح پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ مسلم لیگ نون کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ انہیں صرف ایک ہی آسرا اور سہارا ہے، اور انہیں معلوم ہے کہ ہمیں تو جتایا جانا ہے۔ وہ اس امید میں اب تک اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی انتخابی مہم کا آغاز بھی اسی لیے نہیں کر رہے کہ جس لمحے انہوں نے اپنی انتخابی مہم شروع کی، اس لمحے ہی پتہ لگ جائے گا
کہ ان کی عوام میں کتنی مقبولیت ہے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔